तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कानून साज असम्बली के अहाते में जारी तज़यीन व आराइश के कामों का जायजा लिया और कामों में तेजी लाने की हिदायत जारी की। रियासत में तारीखी अहमियत की हामिल कानून साज असम्बली की इमारत के तज़यीन व आराइश के काम जारी हैं। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कानून साज असम्बली के अहाते का दौरा करते हुए वहां जारी तज़यीन व आराइश के कामों का जायजा लिया। इस मौके पर स्पीकर असम्बली गदम प्रसाद कुमार और दीगर आला ओहदेदार भी मौजूद थे। चीफ मिनिस्टर ने हुकाम को हिदायत दी है कि वो असम्बली कॉम्प्लेक्स की इमारत को नई दिल्ली के पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स के तर्ज पर शानदार खतूत पर डिजाइन करें। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने वज़ारत दाखिला की जानिब से दिल्ली पुलिस कमिश्नर को नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत लोगों को तवील अरसे तक हिरासत में रखने के इख्तियार देने के मामले पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया। मरकजी हुकूमत पर शदीद तनकीद की। नई दिल्ली में वज़ारत दाखिला ने दिल्ली पुलिस कमिश्नर को NSA यानी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट 1980 के तहत ये इख्तियार दिया है कि वो लोगों को तवील अरसे तक हिरासत में रख सकते हैं। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि एक तरफ मुल्क के वज़ीर आज़म कुछ और कहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनकी हुकूमत ने दिल्ली पुलिस कमिश्नर को ये इख्तियारात दे दिए हैं कि वो लोगों को NSA के तहत तवील अरसे तक हिरासत में रख सके। सदर मजलिस ने सवाल उठाया कि क्या जंतर मंतर पर होने वाला एहतजाज मुल्क की सलामती के लिए कोई खतरा बन गया है। उन्होंने हुकूमत की नीयत पर भी सवाल उठाया और कहा कि मुल्क की आबादी का तकरीबन निस्फ हिस्सा 25 साल से कम उम्र के नौजवानों पर मुश्तमिल है। ये वो नौजवान हैं जिनका मुस्तकबिल बर्बाद हो चुका है और वो अपने जायज़ हुकूक के लिए एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन मोदी हुकूमत उन्हें कौमी सलामती के लिए खतरा करार दे रही है। बैरिस्टर ओवैसी ने इल्ज़ाम आयद किया है कि हुकूमत एक तरफ मुजाहिरीन को बगैर कोई माकूल वजह बताए महीनों तक हिरासत में रखना चाहती है, जो जमहूरियत की रूह के खिलाफ है। उन्होंने दो टोक अल्फाज में कहा कि मौजूदा हुकूमत ने इस पूरे बहरान और सूरत हाल को इंतहाई नाकाम तरीके से हैंडल किया है, जिससे मुल्क के नौजवानों में पाया जाने वाला एहसास महरूमी और गुस्सा मजीद बढ़ चुका है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड रुकन मौलाना अबुल फतह सैयद बंदगी बादशाह कादरी ने कहा कि सियासी फायदे के लिए गरीब अवाम के जज्बात से खिलवाड़ करने से गुरेज किया जाए। वक्फ की अराजी किसी के नाम मख्तस करने का अख्तियार दुनिया में किसी को हासिल नहीं है। उन्होंने कहा कि वक्फ अराजी की अलॉटमेंट का झूठा वादा सियासी शोबदेबाजी है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड की जानिब से गरीब अवाम को ज़मीनें अलॉट करने से मुताल्लिक़ गर्दिश करने वाली अफवाहों को रुकन वक्फ बोर्ड मौलाना बंदगी बादशाह कादरी ने मुस्तरद किया है और उन्हें गुमराह कुन करार दिया। उन्होंने वाज़ेह किया कि बोर्ड ने इस नौयत की ना तो कोई स्कीम शुरू की है और ना ही कोई दरखास्त फॉर्म जारी किए गए हैं। अवाम बिलखुसूस पसमानदा तबकात को रोटी कपड़ा और मकान फराहम करना दरअसल हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। कानूनी नुकात की वजाहत करते हुए उन्होंने याद दिलाया कि सन 1980 में जस्टिस सरदार अली खान ने अपने एक हुक्मनामे में वाज़ेह तौर पर ये उसूल तय किया था कि वक्फ अराज़ियात को अलॉट करने का कोई भी मुख्तार नहीं है। वक्फ जायदादें दरअसल इदारों की निगरानी में अल्लाह की मिल्कियत होती हैं और वक्फ बोर्ड उनका मालिक नहीं बल्कि महज एक निगरानकार इदारा है। मौलाना अबुल फतह सैयद बंदगी बादशाह कादरी ने बताया कि हुकूमत को अपनी ज़ाती अराज़ियात अलॉट करने का हक हासिल है, लेकिन वक्फ अराज़ी किसी को मख्तस करने का इख्तियार हुकूमत के पास भी नहीं है। और अफसोसनाक बात यह है कि रियासत में वक्फ बोर्ड की कई जायदादें पहले ही नाजायज कब्जों का शिकार होकर कानूनी उलझनों में जकड़ी हुई हैं। दरखास्तों की वसूली के नाम पर मचने वाली दौड़ पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि बड़ी तादाद में खवातीन हाथों में दरखास्तें थामे वक्फ बोर्ड का रुख कर रही हैं कि उन्हें ज़मीन मख्तस की जाएगी, जो कि सरासर बेबुनियाद और मंशा वक्फ के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि मासूम खवातीन को गुमराह कर उनका कीमती वक्त और पैसा बर्बाद किया जा रहा है। अगर कौम को धोखा देकर इस तरह भीड़ इकट्ठा करना ही सियासत है तो ये नहायत ही अफसोसनाक है। रुकन वक्फ बोर्ड मौलाना अबुल फतह ने कहा कि पहले गरीबों को झूठी आस दिलाना और फिर उन्हें मायूस करके वापस लौटाना सख्त नामुनासिब रवैया है। शहर हैदराबाद की तारीखी उस्मानिया यूनिवर्सिटी के आर्ट्स कॉलेज के बाहर सैकड़ों तलबा ने मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के
استعفے کا پرزور مطالبہ کیا اور دہلی کے جنتر منتر پر پرامن طلبہ پر ہونے والے پولیس تشدد کے خلاف شدید احتجاج درج کروایا۔ نیٹ کے امتحان میں مبینہ بے ضابطگیوں اور پیپر لیک کے بعد قیمتی جانیں گنوانے والے طلبہ کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور اب یہ سوال اٹھنے لگا ہے کہ کیا اس اخلاقی اور انتظامی ناکامی کے بعد مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان پر استعفیٰ دینے کی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی؟ آج شہر حیدرآباد کی تاریخی عثمانیہ یونیورسٹی کے آرٹس کالج کے باہر سینکڑوں طلبہ نے مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا اور دہلی کے جنتر منتر پر پرامن طلبہ پر ہونے والے پولیس تشدد کے خلاف بھی اپنے غصے کا اظہار کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملک کے مستقبل یعنی طلبہ کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ذمہ داران خاموشی اور بے حسی کی چادر اوڑھے ہوئے ہیں۔ دہلی کے جنتر منتر پر انصاف کی مانگ کرنے والے طلبہ پر جس بے دردی سے لاٹھی چارج کیا گیا، آنسو گیس کے گولے داغے گئے، اس نے حکومت کے جمہوری طرز عمل پر سوالیہ نشان لگا دیے ہیں۔ ہزاروں طلبہ اور نوجوان جب اپنے جائز حقوق اور امتحانات میں شفافیت کے لیے سڑکوں پر اترے ہیں تو ان کے مطالبات سننے اور ان کے مسائل حل کرنے کے بجائے طاقت کے زور پر ان کی آواز دبانے کی کوشش کی گئی ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے آرٹس کالج کے باہر احتجاج کرنے والے طلبہ نے کہا کہ ایک طرف جہاں ملک بھر کے لاکھوں طلبہ اور ان کے والدین غم و غصے میں مبتلا ہیں اور وزیر تعلیم سے استعفیٰ مانگ رہے ہیں، وہیں پارلیمنٹ کے اندر حکومت کا رویہ انتہائی مایوس کن ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے مسلسل استعفیٰ اور بحث کا مطالبہ کیے جانے کے باوجود حکومت نے اس سنگین معاملے پر مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مرکزی حکومت کو طلبہ کے مستقبل، ان کی ذہنی حیثیت اور قیمتی جانوں کے احیا سے کوئی دلچسپی نہیں، بلکہ وہ محض اپنی سیاسی حیثیت اور مخصوص کاروباری مفادات کے تحفظ کو ترجیح دے رہی ہے، اور ملک کا نوجوان اب اس ناانصافی کو مزید برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے جوبلی ہلز میں اراضی پر قبضہ کرنے کی کوشش کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس نے تیلگو فلم انڈسٹری کے 2 نامور پروڈیوسرز سی کلیان اور بی شیوا راما کرشنا سمیت دیگر افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق شہر کے پوش علاقے جوبلی ہلز میں زمین پر مبینہ قبضے کی کوشش کی گئی، جس کے بعد متاثرہ شخص نے پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے شکایت درج کرائی۔ پولیس نے تیلگو فلم انڈسٹری کے 2 نامور پروڈیوسرز سی کلیان اور بی شیوا راما کرشنا سمیت دیگر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس نے بتایا کہ کانتا منیری روی شنکر نامی کاروباری شخص کی شکایت کے بعد مقدمہ درج کیا گیا۔ روی شنکر کا الزام ہے کہ ان افراد نے جوبلی ہلز کی ویمنز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے پلاٹ نمبر 79 میں زبردستی داخل ہو کر غیر قانونی قبضے کی کوشش کی۔ شکایت میں یہ بھی بتایا گیا کہ متنازع جائیداد کے حوالے سے عدالت میں پہلے ہی مقدمہ زیر سماعت ہے اور عدالت نے 10 جون کو اپنے ایک عبوری حکم نامے میں واضح طور پر ہدایت دی تھی کہ جب تک تنازع حل نہیں ہو جاتا روی شنکر وہاں پر کسی بھی معاملے میں مداخلت نہیں کریں گے اور نہ ہی اراضی پر قبضے کی کوشش کریں گے۔ متاثرہ کاروباری کا الزام ہے کہ عدالتی احکامات کو نظر انداز کرتے ہوئے ملزمین نے جائیداد پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، زبردستی تالے توڑ دیے، گیٹ کو بھی نقصان پہنچایا گیا اور تعمیراتی اشیاء کو بھی ادھر ادھر پھینک دیا گیا۔ شکایت موصول ہونے کے بعد جوبلی ہلز پولیس نے حرکت میں آتے ہوئے متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ معاملے کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے تفتیش کی جا رہی ہے۔ ٹی پی سی سی کے صدر مہیش کمار گوڑ نے کانگریس پارٹی آفیشیل اسپوک پرسن کا ایک اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد کرتے ہوئے ریاستی حکومت کی فلاحی اسکیمات کو عوام تک پہنچانے اور اپوزیشن کے پروپیگنڈے کا منہ توڑ جواب دینے کی حکمت عملی طے کی۔ ٹی پی سی سی کے صدر و ایم ایل سی مہیش کمار گوڑ نے گاندھی بھون میں کانگریس پارٹی کے آفیشیل اسپوک پرسنز کا ایک اہم اور اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں ریاست کی موجودہ سیاسی صورتحال، حکومت کی عوامی فلاحی اسکیمات کو عوام تک مؤثر انداز میں پہنچانے کے طریقوں اور اپوزیشن کی تنقید کا ٹھوس حقائق کے ساتھ جواب دینے جیسے اہم امور پر غور و خوض کیا گیا۔ مہیش کمار گوڑ نے تمام ترجمانوں کو یہ ہدایت دی کہ وہ میڈیا کے مباحثوں میں شرکت کے دوران باہمی توازن اور ہم آہنگی کو برقرار رکھیں تاکہ کانگریس حکومت کی ترقیاتی
اقدامات اور فلاحی اقدامات کو عوام کے سامنے واضح انداز میں پیش کیا جا سکے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پارٹی نمائندے عوامی مسائل پر پارٹی کا موقف انتہائی جرات اور پختگی کے ساتھ رکھیں اور حقائق کی روشنی میں اپوزیشن کی غلط اور بے بنیاد بیان بازی کا مؤثر جواب دیں۔ اجلاس میں اس بات پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا کہ کس طرح روایتی میڈیا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا بہتر استعمال کر پارٹی کے نظریاتی سوچ، حکومت کی کامیابیوں اور عوامی مسائل پر کانگریس کے اقدامات کو گھر گھر پہنچایا جائے۔ مہیش کمار گوڑ نے دہرایا کہ ریاست کے غریب اور عام عوام کی فلاح و بہبود کانگریس حکومت کی اولین ترجیح ہے اور تمام ترجمانوں اور رہنماؤں کو ذمہ دارانہ انداز میں عوام کی آواز بننی ہوگی۔ شہر حیدرآباد میں عثمانیہ یونیورسٹی پولیس نے نیٹ پیپر لیک کے معاملے اور نئی دہلی میں طلبہ پر ہونے والے پولیس کی کارروائی کے خلاف احتجاج کرنے والے TRS کے اسٹوڈنٹ لیڈرز کو حراست میں لے لیا۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے احاطے میں آج اس وقت کشیدگی پھیل گئی جب TRS سے وابستہ اسٹوڈنٹ لیڈرز نے نیٹ پیپر لیک کے خلاف غیر معینہ مدت کی بھوک ہڑتال شروع کی۔ ان کا مطالبہ تھا کہ دہلی میں احتجاجی طلبہ پر ہونے والے لاٹھی چارج اور پولیس بربریت کی اعلیٰ سطحی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے۔ اسٹوڈنٹ لیڈرز نے مرکزی حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی اور کہا کہ وہ تعلیمی نظام کی تباہی اور پیپر لیک معاملات پر خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں اور پرامن احتجاج کرنے والے طلبہ کو طاقت کے بل پر دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جیسے ہی احتجاج نے طول پکڑا، عثمانیہ یونیورسٹی پولیس نے وہاں پہنچ کر صورتحال پر قابو پایا اور مظاہرین کو پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ AIMIM چارمینار MLA میر ذوالفقار علی نے ABVP رکنیت سازی تنازع کے بعد شالی بنڈا علاقے میں واقع نارائنہ اسکول اور کالج کا دورہ کیا۔ انتظامیہ سے تفصیلی بات چیت کرتے ہوئے تنازع سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ پرانے شہر کے علاقے شالی بنڈا میں واقع نارائنہ ہائی اسکول میں ABVP رکنیت سازی کا تنازع سامنے آیا ہے، جس کے بعد AIMIM چارمینار MLA میر ذوالفقار علی نے نارائنہ ہائی اسکول اور جونیئر کالج کا ہنگامی دورہ کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ ABVP رکنیت سازی کے اس تنازع نے والدین اور تعلیمی حلقوں میں تشویش میں اضافہ کیا ہے۔ اسکول کے دورے کے دوران MLA نے پرنسپل اور انتظامیہ کے ذمہ داران سے ملاقات کرتے ہوئے تفصیلات حاصل کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے میر ذوالفقار علی نے بتایا کہ اسکول انتظامیہ اور پرنسپل نے واضح کیا ہے کہ وہ اس بات سے بالکل لا علم تھے کہ ABVP کے ارکان کس طرح کیمپس کے اندر داخل ہوئے اور طلبہ میں رکنیت کی پرچیاں تقسیم کی گئی۔ انتظامیہ کے مطابق اس طرح کی سرگرمیوں کی اسکول کے احاطے میں کوئی اجازت نہیں تھی۔ MLA نے مزید بتایا کہ اس ناخوشگوار واقعے کے فوراً بعد انتظامیہ نے سخت قدم اٹھاتے ہوئے معاملے کی باضابطہ پولیس میں شکایت درج کرا دی ہے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے تمام رکنیت سازی کی پرچیوں کو اپنی تحویل میں لیا ہے اور معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ اسکول انتظامیہ کی جانب سے MLA کو یقین دلایا گیا ہے کہ مستقبل میں اس قسم کے ناخوشگوار اور غیر مجاز واقعات کی دوبارہ روک تھام کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ میر ذوالفقار علی نے اسکول انتظامیہ کو ہدایت دی کہ وہ طلبہ کے تحفظ اور کیمپس کے نظم و ضبط کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی کے نظام کو مزید سخت اور مضبوط کریں تاکہ کسی بھی غیر متعلقہ شخص یا تنظیم کو بغیر اجازت اسکول کے احاطے میں داخل ہونے کا موقع نہ مل سکے۔ تلنگانہ BJP صدر این رام چندر راؤ نے ریاستی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جنوبی ہند میں سب سے زیادہ بے روزگاری کی شرح تلنگانہ میں ریکارڈ کی گئی ہے، جو حکومت کی ناکامی کا واضح ثبوت ہے۔ تلنگانہ میں بے روزگاری کا بحران سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ BJP کے ریاستی صدر این رام چندر راؤ نے یاد دلایا کہ انتخابات کے دوران کانگریس حکومت نے جاب کیلنڈر جاری کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ نہ تو ملازمتیں ہیں، نہ جاب کیلنڈر جاری ہوا ہے اور نہ ہی وعدوں پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست بھر میں تقریباً 25 لاکھ طلبہ فیس ری امبرسمنٹ کے بقایا جات کی وجہ سے شدید پریشان ہیں، ان کا مستقبل تاریک ہو چکا ہے۔ اور اسی ناانصافی کے خلاف بھارتیہ جنتا یووا مورچہ نے طلبہ کے حقوق کی خاطر ایک بڑی تحریک شروع کی ہے۔ BJP نے واضح کیا کہ آج پوسٹر لانچ کیا گیا ہے، جب تک حکومت
फीस रीइंबर्समेंट के बकायाजात जारी नहीं करती। एहतजाज जारी रहेगा और पार्टी उस वक्त तक पीछे नहीं हटेगी जब तक तलबा को इंसाफ नहीं मिल जाता। बीजेपी के सदर ने कहा कि अरकान असम्बली, अरकान पार्लियामेंट, कायदीन और कारकुनान भारतीय जनता युवा मोर्चा और महिला मोर्चा की क़यादत में इस तहरीक को गली गली तक ले जाएंगे। हाई कोर्ट की सख्त सरजनिश के बावजूद हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। उन्होंने कहा कि हुकूमत को तलबा के मुस्तकबिल की कोई परवाह नहीं है और बीजेपी कायदीन उस वक्त तक लड़ते रहेंगे जब तक हुकूमत बेरोजगारों को नौकरियां, जॉब कैलेंडर, बेरोजगारी अलावेंस और फीस के बकायाजात जारी नहीं करती। तेलंगाना में तालीमी निज़ाम के बहरान और मुल्क भर में जारी तलबा के एहतजाज के पेश नज़र रियासत की 7 बड़ी तंजीमों ने 24 जुलाई को तालीमी इदारों के मुकम्मल बंद का ऐलान किया है। रियासत तेलंगाना में कल यानी 24 जुलाई को तालीमी इदारे बंद रहेंगे। तालीमी इदारे किसी तातील की वजह से नहीं बल्कि रियासत की सरकर्दा तलबा तंजीमों की जानिब से दी गई एक रोज़ा रियासत बंद की कॉल की वजह से बंद रहेंगे। रियासत की 7 बड़ी तलबा तंजीमों पर मुश्तमिल एक मुश्तरका फोरम ने कल तालीमी इदारों के मुकम्मल बंद का ऐलान किया है। उन तंजीमों में AISF, SFI, AISB, AIFDS, PDSU, NSUI और AIPSU शामिल हैं। हैदराबाद में स्टूडेंट लीडर्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए 3 बुनियादी मुतालबात पेश किए। मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से फौरी तौर पर मुस्तफ़ी होने का मुतालबा सबसे पहला मुतालबा है। तलबा का इल्ज़ाम है कि इम्तिहानों में मुसलसल नाकामियों और पेपर लीक होने के मामलों ने तालीमी निज़ाम को तबाह कर दिया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने की मांग की गई है क्योंकि ये इदारा कौमी सतह के इम्तिहानात की शफाफियत बरकरार रखने में नाकाम रहा है। तीसरा मुतालबा है कि नई दिल्ली में पुरअमन एहतजाज करने वाले तलबा पर पुलिस के बहिमाना तशद्दुद और हमलों की शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात की जाए। तलबा तंजीमों ने रियासत के तमाम स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटी के तलबा, वालिदैन और असातिज़ा से अपील की है कि वो इस बंद में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और एहतजाज को कामयाब बनाएं। दूसरी जानिब पुलिस और इंतज़ामिया भी किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निमटने के लिए चौकस है। नीट पेपर लीक तनाज़े और दिल्ली में तलबा पर होने वाले पुलिस लाठीचार्ज के खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की जानिब से हैदराबाद में लिबर्टी चौराहे से टैंकमेंट पर वाक़ डॉक्टर B.R. अम्बेडकर के मुजस्सिमे तक एक एहतजाजी रैली निकाली गई। नीट पेपर लीक मामले और दिल्ली में एहतजाज करने वाले तलबा पर पुलिस लाठीचार्ज के खिलाफ सियासी व समाजी हलकों में शदीद बरहमी पाई जा रही है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की जानिब से आज हैदराबाद में लिबर्टी चौराहे से टैगमेंट पर वाक़ डॉक्टर B.R. अम्बेडकर के मुजस्सिमे तक एक एहतजाजी रैली निकाली गई जिसमें CPI के कायदीन और कारकुनान की एक बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया। एहतजाजी रैली में हिस्सा लेने वाले CPI कायदीन में P. वेंकटा रेड्डी, कोनामिनेनी सांबा शिवराव और सीनियर रहनुमा नारायणा शामिल थे। एहतजाजियों ने लिबर्टी चौराहे से अपने एहतजाज का आगाज़ किया और रैली मुख्तलिफ रास्तों से गुजरते हुए टैंकमेंट पर वाक़ बाबा साहेब अम्बेडकर के मुजस्सिमे के पास पहुंची और वहां पर एक एहतजाजी जलसा भी मुनक़्क़िद हुआ। दनी असला मरकज़ी हुकूमत और वज़ीर आज़म मोदी की पॉलिसियों के खिलाफ नारेबाजी की गई। एहतजाजी कायदीन ने मरकज़ी हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि मुल्क में मुसाबिक़ती इम्तिहानात के पर्चे मुसलसल लीक होना और उसके बाद अपने जायज़ हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाने वाले पुरअमन तलबा व तालिबात पर दिल्ली पुलिस के जरिए बेहिमाना लाठी चार्ज कराना मोदी हुकूमत की आमिराना सोच का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने नीट पेपर लीक मामले और तालीमी निज़ाम की नाकामी की अखलाक़ी जिम्मेदारी लेते हुए मरकज़ी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया है। दिल्ली में पुरअमन तलबा पर किए गए पुलिस लाठीचार्ज और ताकत के बेजा इस्तेमाल की आज़ादाना और आला सतही तहकीक़ात की भी मांग की गई है और ये भी मुतालबा किया गया है कि मुल्क के करोड़ों नौजवानों और तलबा के मुस्तक़बिल के साथ खिलवाड़ करने वालों के खिलाफ सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई की जाए। CPI कायदीन का कहना था कि जब तक मरकज़ी हुकूमत तलबा के मुतालबात तस्लीम नहीं करती और तालीमी निज़ाम में शफ़ाफ़ियत बहाल नहीं की जाती, अवामी एहतजाज का सिलसिला मुल्क भर में जारी रहेगा।
शहर हैदराबाद के बहादुरपुरा असम्बली हल्के में कांग्रेस पार्टी ने मरकजी हुकूमत के आमिराना रवैये और दिल्ली के जंतर मंतर पर पुरअमन तलबा पर किए गए वहशियाना लाठीचार्ज के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया। दिल्ली के जंतर मंतर पर पुरअमन तलबा पर किए गए पुलिस के वहशियाना लाठीचार्ज के खिलाफ अवाम में गम व गुस्सा पाया जा रहा है। अपोजिशन जमातें भी मरकजी हुकूमत के आमिराना रवैये पर बरहमी जाहिर कर रही हैं। हैदराबाद में बहादुरपुरा हल्के के फतेह दरवाजे पर गांधी मुजस्समे के करीब आज कांग्रेस पार्टी की जानिब से खामोश एहतजाज दर्ज करवाया गया। एहतजाज की क़यादत TPCC इलेक्शन कमीशन कोऑर्डिनेशन कमेटी के रुकन व बहादुरपुरा हल्के के इंचार्ज पी राजेश कुमार ने की। एहतजाज का आगाज चंदूलाल बारादरी से हुआ और फतेह दरवाजे तक एक एहतजाजी रैली भी निकाली गई। कांग्रेस कारकुनान ने वज़ीर आज़म मोदी और मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान की पॉलिसियों के खिलाफ नारेबाजी की। तमाम रहनुमाओं और कारकुनान को अपने मुंह पर काली पट्टियां बांध कर एहतजाज करते देखा गया और उन्होंने जमहूरियत का गला घोंटने की कोशिशों के खिलाफ अपनी नापसंदगी का इजहार किया। मीडिया से बात करते हुए कायदीन का कहना था कि दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी मुल्क में तलबा और आम शहरियों का अपने जमहूरी हकूक़ के लिए पुरअमन एहतजाज करना कोई जुर्म नहीं है, लेकिन मरकजी हुकूमत ने बौखलाहट का शिकार होकर जंतर मंतर पर एहतजाज करते हुए निहत्थे तलबा पर जो अंधाधुंध लाठी चार्ज किया है वो इंतहाई शर्मनाक है और पस्त दर्जे की कार्रवाई है, जिसे पूरा हिंदुस्तान कभी माफ़ नहीं करेगा। कांग्रेस पार्टी ने इस वाक़े पर सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि तलबा पर बेईमाना तशद्दुद और ज़िल्लत आमेज़ कार्रवाई की अखलाक़ी ज़िम्मेदारी लेते हुए मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दे दें। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से मुल्क के तलबा और अवाम के सामने इस वाक़े पर गैर मशरूत माफ़ी मांगे। इतना ही नहीं, तलबा पर वहशियाना लाठी चार्ज करने वाले कसूरवार एहलकारों और अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई की भी मांग की गई है और जंतर मंतर पर तलबा पर दर्ज किए गए तमाम झूठे मुकदमात को फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा भी किया गया है। एहतजाज में कांग्रेस के कई सरकर्दा कायदीन और मुकामी जिम्मेदारान ने हिस्सा लिया था, जिनमें जी कन्हैयालाल, सैयद इकबाल, डिवीज़न प्रेसिडेंट्स भानुचंदर, ओ प्रियंका, नज़ीर खान, नसीर फारूक, गौस, DCCC नायब सदर मीर मोहम्मद अली, D चंद्रशेखर, DCC जनरल सेक्रेटरीज गाजी इब्राहिम, अशफाक, रामकृष्ण, हमीदुद्दीन व दीगर शामिल हैं। रियासत तेलंगाना के मंचिर्याल जिले के बेलमपल्ली में वाक़ महात्मा ज्योतिबा फुले गर्ल्स कॉलेज के हॉस्टल में समियत ग़िज़ा के इस्तेमाल के बाद 15 से ज़ायद तालिबात बीमार पड़ गई। इस वाक़े ने सरकारी तालीमी इदारों के इंतज़ामात पर एक मरतबा फिर सवाल खड़े कर दिए हैं। मंचिर्याल जिले के बेलमपल्ली में वाक़ महात्मा ज्योतिबा फुले गर्ल्स कॉलेज के हॉस्टल में समियत ग़िज़ा के इस्तेमाल के बाद 15 से ज़ायद तालिबात बीमार पड़ गई। उन्होंने पेट में शदीद दर्द और चक्कर आने की शिकायत की, जिसके बाद हॉस्टल इंतज़ामिया की जानिब से उन्हें बेलमपल्ली के सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। हॉस्टल और अस्पताल के इंतज़ाम की लापरवाही का आलम ये रहा कि अस्पताल में बिस्तर कम पड़ गए और डॉक्टर्स और तिब्बी अमले ने तालिबात को अस्पताल के फर्श पर बिठाकर या लेटाकर इंजेक्शन लगाए। अस्पताल के फर्श पर दर्द से कराती तालिबात की तस्वीर और मनाज़र देखकर वालिदैन बरहम नजर आ रहे हैं। फूड पॉइजनिंग के वाक़े की इत्तला पाकर वालिदैन की एक बड़ी तादाद अस्पताल पहुंची और उन्होंने इंतज़ामिया के खिलाफ बरहमी जाहिर की। उनका इल्ज़ाम है कि बच्चों को रोज़ाना की बुनियाद पर गैर मियारी, बासी और नाक़स खाना दिया जा रहा है और उनकी सेहत से खिलवाड़ हो रहा है। मुकामी पुलिस और महकमा तालीम के आला हुकाम ने भी अस्पताल का दौरा करते हुए तालिबात की खैरियत दरियाफ्त की। हुकाम का कहना है कि खाने के सैंपल्स इकट्ठे करके लैब में जांच के लिए भेज दिए गए हैं। लापरवाही बरतने वाले जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का यकीन दिलाया गया है। कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के अहाते में वुकला ने जमहूरियत बचाओ आइन बचाओ के नाम से अनोखा एहतजाज दर्ज करवाया। उन्होंने आईन हिंद के देबाचे को पढ़कर मुल्क में आईनी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म ज़ाहिर किया। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट के अहाते में आज वुकला बरादरी का एक अनोखा एहतजाज देखा गया।
सुप्रीम कोर्ट के सीनियर और नौजवान वकला की एक बड़ी तादाद ने जमहूरियत बचाओ आइन बचाओ के नाम से एहतजाज दर्ज करवाया और उन्होंने आइन का दिबाचा पढ़कर मुल्क में आइनी अख्तियार के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का इजहार किया। आपको बता दें कि इस एहतजाज का मकसद हालिया दिनों में मुल्क के जमहूरी इदारों और आइनी उसूलों पर मुबैना हमलों के खिलाफ एहतजाज करना था और अवाम को आइन की असल रूह की याद दहानी कराना था। वकला ने किसी भी किस्म के नारेबाजी या हंगामे के बजाय इंतहाई नज़्म व ज़ब्त का मुजाहरा करते हुए आइन हिंद के देबाचे को पढ़ा। इस दौरान वकला और क़ानूनी माहिरीन ने मीडिया से बात करते हुए मुल्क की मौजूदा सियासी व समाजी सूरत हाल पर तशवीश ज़ाहिर की। उनका कहना था कि आज मुल्क में आइन की बालादस्ती को खतरात लाहक हैं और जमहूरी इदारों की आज़ादी सल्ब करने की कोशिशें की जा रही हैं जिन्हें बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। वकला ने इस बात पर जोर दिया है कि आइन हिंद का बुनियादी ढांचा नाकाबिल तस्खीर है और इसके साथ किसी भी किस्म की छेड़छाड़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुल्क के शहरियों के बुनियादी हकूक़ और क़ानून की हुक्मरानी को बरकरार रखने के लिए तमाम आइनी इदारों को गैर जानिबदाराना तरीके से काम करने का मशवरा दिया गया है। अदलिया की खुद मुख्तारी और जमहूरियत के 4 सुतूनों की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वकला ने कहा है कि वकला बरादरी हमेशा हिंदुस्तानी आइन के साथ खड़ी रहेगी। एसीबी की अब तक की सबसे बड़ी कार्रवाई में रेडको के डिविजनल इंजीनियर वेंकट रमना के खिलाफ आमदनी से जायद असासजात का मामला दर्ज किया गया। 7 मुकामात पर बेवक्त कार्रवाई के दौरान बड़ी मकदार में नकद रकम, जायदादों के दस्तावेजात, 2 किलो सोना, बैंक बैलेंस, कमर्शियल इमारतों और फ्लैट से मुतालिक रिकॉर्ड जब्त किया गया। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक हसासों की मालियत 27 करोड़ 65 लाख रुपए जबकि उनकी मार्केट वैल्यू तकरीबन 400 करोड़ रुपए बताई गई है। कारवान के मजलिसी रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने इंद्रमा मकानात स्कीम के सिलसिले में मुताल्लिक़ा उमूर पर ओहदेदारों को तवज्जो दिलाई। उन्होंने ओहदेदारों को मुख्तलिफ हिदायत भी जारी करते हुए गरीबों को इंद्रमा मकानात अलॉट करने पर जोर दिया। डीजीपी दफ्तर में ड्यूटी अंजाम देने वाले कांस्टेबल स्वामी ने खुद को गोली मार कर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या आज सुबह तकरीबन 5:30 बजे वॉशरूम में पेश आया। पुलिस को एक सुसाइड नोट भी मिला है। नोट में स्वामी ने लिखा कि उनकी अहलिया और बच्चों को कोई परेशान न करे और वो मौत के बाद भी रूह की सूरत में उनका ख्याल रखेंगे। पुलिस इस बात की तहकीकात कर रही कि खुदकुशी की वजह ज़ाती, ख़ानदानी या मुलाजमत से मुताल्लिक़ कोई मसला था या नहीं। पुलिस ने सुसाइड नोट कब्जे में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। कांग्रेस के रुकन असम्बली कडियम श्रीहरी ने कहा है कि फिलहाल धान की काश्त के लिए पानी की फराहमी की पोजीशन में हुकूमत नहीं है। उन्होंने किसानों को धान ना बोने और सुर्ख चना व सब्ज चना जैसी फसलों की काश्त करने का मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि मुतबादिल तौर पर 1 हफ्ते तक इंतजार किया जाए, अगर बारिश हुई तो धान की काश्त की जा सकती है। पेद्दापल्ली जिले में कोनारम रेलवे गेट के करीब एक लारी रेलवे पटरियों पर रुक गई, जिसके बायस तकरीबन आधे घंटे तक ट्रेनों की आमदोरफ्त रोक दी गई। बताया गया कि तकनीकी खराबी के बायस लारी का इंजन स्टार्ट नहीं हुआ। मुकामी अफराद ने लारी को ढकेल कर रेलवे लाइन से बाहर निकाला, जिसके बाद ट्रेनों की आमदोरफ्त बहाल की गई। सिक्किम में सुरंग हादसे में हलाकतों की तादाद 22 हो गई है। हुक्काम के मुताबिक 22 मजदूरों की नाशें निकाल ली गई हैं, जबकि मजीद 3 अफराद की तलाश जारी है। नामची में हाइड्रो प्रोजेक्ट की सुरंग में 25 मजदूर फंस गए थे। मजदूरों के अंदर मौजूद होने के दौरान लैंडस्लाइडिंग के बायस सुरंग का दाखिली रास्ता बंद हो गया था। हुक्काम के मुताबिक मिथेनिन गैस के अखराज के बाद एक जोरदार धमाका हुआ। महलूकीन के खानदानों के लिए NHCP की जानिब से 5 लाख रुपए, रियासती हुकूमत की जानिब से 4 लाख रुपए और मरकजी हुकूमत की जानिब से 2 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान किया गया। दूसरी तरफ तेलंगाना हुकूमत पर इल्जाम है कि वो SLBC सुरंग में फंसे 6 मजदूरों की नाशें ताहाल बरामद नहीं कर सकी। भीम आर्मी के सरबराह चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा है कि आपने ये लड़ाई शुरू की है, लेकिन इसे हम ख़त्म करेंगे। हम इस तहरीक को मुल्कगीर तहरीक में तब्दील करेंगे।
انہوں نے حکومت کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اسے یاد رکھنا چاہیے کہ پارلیمنٹ میں احتجاج کرنے والا شخص تنہا نہیں ہے بلکہ ملک بھر کے لاکھوں عوام اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چندر شیکھر آزاد کی اپیل پر 25 جولائی کو قومی سطح کی تحریک چلانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم مودی کی جانب سے پیپر لیک معاملات میں فاسٹ ٹریک عدالتیں قائم کرنے کے اعلان کے بعد کانگریس کے رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی نے کہا کہ اب قیادت دکھانے کا وقت آ گیا ہے، طلبہ کے مطالبات سنے جائیں۔ طلبہ وزیر تعلیم کے استعفے اور ان پر لاٹھی چارج کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ طلبہ کا نظام پر سے اعتماد اٹھ چکا ہے، اگر حکومت واقعی طلبہ کی فکر کرتی ہے تو ان سے بات کرے۔ انہوں نے سوال کیا کہ اگر طلبہ پر اعتماد ہے تو پھر گزشتہ رات ان پر لاٹھی چارج کیوں کیا گیا؟ راجیہ سبھا میں خطاب کرتے ہوئے مرکزی وزیر کرن رجیجو نے کہا کہ تمام جماعتوں نے نیٹ پر بحث کا مطالبہ کیا ہے اور آج بھی پورے NDA نے نیٹ پر بحث کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن قائدین سے بھی بات چیت ہوئی تھی اور امید تھی کہ آج بحث ہو سکتی ہے، لیکن کانگریس نے ایک شرط عائد کر دی۔ رجیجو نے کہا کہ بحث کے طریقہ کار اور مدت کا باہمی طور پر فیصلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن کوئی پیشگی شرط عائد نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے اپوزیشن سے اپیل کی کہ نیٹ امتحان پر دونوں ایوانوں میں مناسب بحث کی جائے اور معاملے کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے۔ راجیہ سبھا میں اپوزیشن لیڈر ملک ارجن کھڑگے نے کہا کہ وزیر تعلیم کو استعفیٰ دینا چاہیے، اس کے بعد وہ بحث کے لیے تیار ہیں۔ کسان قائد و بھارتیہ کسان یونین کے قومی ترجمان راکیش ٹکیت جنتر منتر پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ حکمران آمرانہ رویہ رکھتے ہیں اور ان میں ہمدردی کا فقدان ہے، اس لیے ان کے خلاف جدوجہد کے لیے کارکنوں کا مضبوط اور توانا رہنا ضروری ہے۔ انہوں نے زخمی نوجوانوں کی فہرست تیار کرنے اور انہیں طبی امداد فراہم کرنے پر زور دیا۔ راکیش ٹکیت نے کہا کہ فی الحال لوگ زخمی ہوئے ہیں، آگے چل کر قربانیاں بھی دینی پڑ سکتی ہیں، تاہم پولیس پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ حکومت کی پالیسی جاری تحریک اور مظاہرین دونوں کو ختم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تحریک سے کئی حقیقی کارکن ابھر کر سامنے آئیں گے اور جس شخص پر لاٹھی چارج ہوا ہے وہ آئندہ کئی دہائیوں تک اس جدوجہد سے وابستہ رہے گا۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے کارکنان بڑی تعداد میں جنتر منتر پر جمع ہو گئے۔ CJP نے اعلان کیا ہے کہ مرکزی وزیر کے استعفے تک احتجاج ختم نہیں کیا جائے گا۔ طلبہ نے انٹرنیٹ خدمات معطل کیے جانے پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ جنتر منتر سے پارلیمنٹ کی جانب جانے والی سڑکوں کو بند کر دیا گیا ہے، جبکہ CRPF، ریپڈ ایکشن فورس اور خصوصی پولیس دستوں کی بھاری تعداد کو تعینات کیا گیا ہے۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے بانی صدر ابھیجیت دیپنکے نے کہا ہے کہ لاٹھی چارج انتہائی وحشیانہ تھا اور اس میں ملوث پولیس عہدیداروں کو عدالت میں لے جایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ احتجاج کا 34واں دن ہے، جبکہ سونم سر کی بھوک ہڑتال کا 26واں دن ہے۔ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا، تاہم انہوں نے سونم وانگچو سے بھوک ہڑتال ختم کرنے کی اپیل کی کیونکہ وہ ان کی جان گنوانا نہیں چاہتے۔ پارلیمنٹ کے احاطے میں اصل باب داخلے کے مقام پر NDA اور انڈیا اتحاد دونوں کے ارکان پارلیمنٹ نے احتجاج کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور